रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली कुल रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम। यासिर मुमताज़ आपकी खिदमत में हाजिर है एक बहुत ज़बरदस्त वीडियो क्लिप के साथ। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप ज़िंदगी में चॉइस करना चाहते हैं कारोबार की या जॉब की, दोनों में से कौन सा बेहतर है आपके कैरियर के लिए। तो इस लिहाज से ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंफॉर्मेशन से भरपूर होगी। इस वीडियो में हम आपसे तमाम बातें डिस्कस करेंगे, जॉब के मतलब भी और बिज़नेस के मतलब भी। तो अगर आप जॉब करना चाहते हैं या आप ज़िंदगी में बिज़नेस करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपने एंड तक देखनी है। इस वीडियो को आपने स्किप नहीं करना। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में लगे बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारी आने वाली हर लेटेस्ट वीडियो जो है वो आप तक पहुंच सके। तो मेरे भाई, सबसे पहले हम बात करते हैं जी जॉब की। तो ये ज़रूरी नहीं है कि आप बिज़नेस ही करें, या हर काम हर इंसान के लिए परफेक्ट नहीं होता। तो मैं आपसे आज एक बहुत बड़ी बात शेयर करने जा रहा हूँ। बिल गेट्स से किसी ने सवाल किया कि अगर आप ज़ीरो पर आएँ तो आप सबसे पहले क्या काम करेंगे। तो बिल गेट्स ने इसका बहुत खूबसूरत जवाब दिया कि अगर मैं ज़िंदगी में सब कुछ खो बैठूं, जो कुछ भी मेरे पास है, तो मैं सबसे पहले कोई ऐसा काम करूंगा कि जिससे मेरा किचन चलता रहे। तो मैं भी आपसे इसी बात को आगे बढ़ाते हुए यही मशवरा आपसे दूंगा कि सबसे पहला आपने काम वो करना है जिस काम से आपके घर का किचन चले। तो अगर मेरे भाई किचन घर का चलेगा तो आप बआसानी बिज़नेस भी कर सकते हैं और बिज़नेस आइडियाज़ भी आपके। अगर आपके घर का किचन बंद हो गया तो इसका मतलब ये है कि आप कुछ भी नहीं कर सकते। दुनिया का ज़हीन से ज़हीन तरीन आदमी अगर आपके सामने आ जाए और उसके घर का किचन बंद हो जाए, घर में खाने को कुछ ना हो, घर में फाके पड़ जाएं, तो मेरे भाई वो इंसान भी बिल्कुल ज़ीरो पर आ जाएगा, वो ज़हीन नहीं रहेगा। इसलिए आप चॉइस करें जॉब की या बिज़नेस की। फर्स्ट प्रायोरिटी जो आपकी हो वो है घर का किचन। अब किचन के बाद अगर आपके ज़िंदगी में मकासद किचन चलाना ही है तो वो फिर जॉब से आप वही चलाते रहें। फिर आपको बड़े काम करने की और बड़ा सोचने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आपके मकासद पैसा कमाना है, अगर आपके मकासद अच्छी गाड़ी है, अगर आपका मकासद अच्छे घर में शादी है, अगर आपका मकासद दूसरों की मदद करना है, तो फिर आपने एक बार ये सोचना है तो मैं इसके साथ क्या करता हूँ। एक बात मेरी याद रखिएगा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान को अशरफुल मखलूक़ात पैदा किया। जब इंसान को अल्लाह ताला की ज़ात ने ये जो दिमाग दिया है, यही दिमाग आइंस्टाइन के पास था, यही दिमाग बिल गेट्स के पास था, यही मियां मनशा के पास था, यही मलक रियाज के पास था, यही इमरान खान के पास है। अब इस दिमाग का अल्लाह ताला की ज़ात ने एक फ़ीचर रखा है, वो ये है कि जितना आप इसे इस्तेमाल करेंगे ये उतना ही मज़ीद बढ़ेगा। तो आपने मुख्तलिफ़ आइडियाज़ सोचने हैं कि आप अगर जॉब कर रहे हैं तो जॉब के साथ आप कौन सा बिज़नेस कर सकते हैं। तो अगर आप ऑलरेडी बिज़नेस में हैं तो आप अपने बिज़नेस में कौन से ऐसे काम करें कि जिससे आपका बिज़नेस जो है वो टॉप पर जा सकता है। तो इसमें ये है कि आइडियाज़ पर काम करना है। और आइडियाज़ कहाँ से मिलेंगे आपको? आपके गिरदोनवा से मिलेंगे। तो अगर आप जॉब ही करते रहे सारी उम्र तो एक बात मेरी याद रखिएगा, कोल्लू के बैल को की आँखों पर वो गोल गोल से बांध कर उस कोल्लू के बैल को जब चलाया जाता है, वो गोल घुमाया जाता है, तो उसके जहन में ये होता है कि आंखों पर तो उसकी पट्टी बंधी होती है कि मैंने पता नहीं कितना सफ़र कर लिया,
لیکن جب اس کی آنکھوں سے وہ ہٹایا جاتا ہے تو وہ وہیں کا وہیں پر کھڑا رہتا ہے۔ تو اگر زندگی میں کامیابی چاہتے ہو تو اس کے لیے آپ کو کیا کرنا پڑے گا؟ بزنس کرنا پڑے گا، تجارت کرنی پڑے گی، کاروبار کرنا پڑے گا۔ تو کاروبار وہ جو انبیاء کا پیشہ ہے، ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بزنس کرو، تجارت کرو، اس میں 9 گنا رزق ہے، 1 گنا رزق جو ہے وہ جاب میں ہے۔ تو اپنے وقت کو ضائع نہ کریں۔ اگر آپ کے پاس ٹائم ہے، آپ کے والد صاحب جو ہے وہ کما رہے ہیں، تو کسی نہ کسی بزنس کا آغاز کریں۔ یہ بزنس آئیڈیاز کا چینل ہے، اس چینل میں آپ کو بہت سے آئیڈیاز ملیں گے، اس آئیڈیاز کی مدد سے کریں۔ لنک میں نے ڈسکرپشن میں اپنا واٹس ایپ کا لنک دے دیتا ہوں، مجھ سے واٹس ایپ پہ رابطہ کریں۔ تو میرے بھائی، میں نے بھی ایسے ہی ایک چھوٹے سے کاروبار سے آغاز کیا تھا۔ آج الحمدللہ میری جو انکم ہے وہ 5 فگر میں ہے۔ تو یہ میں چاہتا ہوں کہ یہ آپ بھی کما سکتے ہیں، یہ آپ کے لیے کوئی مشکل کام نہیں ہے، یہ بالکل چھوٹا سا کام ہے۔ آپ اس سے بھی بڑے مقاصد جو ہیں وہ طے کر سکتے ہیں۔ اب کرنا کیا ہے؟ آپ نے بزنس کرنے کا ارادہ کرنا ہے۔ جب آپ ارادہ کریں گے تو اللہ رب العزت جو ہے وہ آپ کے لیے رستے کھول دے گی، آپ کے لیے رستے بن جائیں گے۔ جب رستے آپ کے لیے بن جائیں تو ان پر چلنا بھی آپ نے ہے۔ تو ایک بات ہم کرتے کیا ہیں، ہم مختلف لوگوں سے بزنس کے متعلق سنتے ہیں لیکن اس پر عمل نہیں کرتے۔ تو ایک بات میری یاد رکھیے گا کہ عمل سے بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی۔ تو یہ عمل ہی ہے، یہ خاکہ اپنی فطرت میں نہ نور ہے نہ ناری ہے۔ تو یہ عمل ہی ہے جو آپ کو کامیابی کی طرف لے کر جاتا ہے۔ پوری رات آپ آئیڈیاز کے چینل جو ہے وہ دیکھتے رہیں، صبح اٹھیں، آپ کا عمل 0% تھا۔ تو بزنس مین کی آپ کو ایک مثال دیتا چلوں، MBA کرنے کے بعد آپ بینک میں جاتے ہیں تو وہاں پر آپ کی سیلری رکھتی ہے 30,000 روپے۔ کتنی جی؟ 30,000۔ جی ہاں، 30,000 روپے۔ تو آپ غور کریں کہ آپ نے MBA کرنے پر کتنا خرچ کیا تھا، آپ کے والدین نے کتنے پیسے کم و بیش پاکستان میں رہتے ہوئے 10 سے 15 لاکھ روپیہ MBA کی ڈگری حاصل کرنے کے لیے لگ جاتا ہے۔ اب دوسری طرف آپ جائیں، صرف آپ دیکھیں کہ جو ایک چھوٹا سا لڑکا جس کی عمر 14 سال ہے اور وہ بس سٹینڈ پر کھڑا بسوں میں جو ہے وہ مرونڈا سیل کر رہا ہے، وہ بسوں میں بسکٹ سیل کر رہا ہے، جوس سیل کر رہا ہے، پانی کی بوتل سیل کر رہا ہے۔ تو اگر آپ اس سے اس کی انکم پوچھیں تو وہ پر ڈے کا 1500 سے 1000 روپیہ کما رہا ہوتا ہے۔ تو کہاں گئی آپ کی اتنی کوالیفیکیشن، کہاں گئی اتنی ڈگریاں؟ اتنی کرنے کے بعد بھی آپ 30,000 لے رہے ہو۔ تو وہ ایک چھوٹا سا بچہ اپنے کیریئر کا آغاز کرتا ہے وہ 30,000 تک، وہی بچہ کل کا ملک ریاض ہوتا ہے، وہی بچہ جو ہے وہ کل کا میاں منشا ہوتا ہے۔ تو یہ آپ بھی کر سکتے ہیں، کوئی مشکل کام نہیں ہے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں لگے بیل آئیکن کو لازمی دبائیں تاکہ ہماری آنے والی ہر لیٹسٹ ویڈیو جو ہے وہ آپ تک پہنچ سکے۔ فی امان اللہ جی، اللہ حافظ۔